अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हलीमा शाहिद आपके साथ मुखातिब हूँ हेल्थ पॉइंट से। आज जो हमने टॉपिक चुना है उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हमने पहले भी ओबेसिटी के हवाले से कवर किए हैं, लेकिन जो बेसिक मसला आता है और जो लोगों ने मुझसे बार बार क्वेश्चन किया कि इसके ऊपर आप थोड़ा सा रोशनी डालें, वो ये था कि जब आप एक्सरसाइज भी कर रहे हैं सारे लोग, और जो लोग जिम जा रहे हैं और एक्सरसाइज कर रहे हैं और डाइट भी प्लान कर रहे हैं और डाइट वही ले रहे हैं जो कि उनको बताई गई है, तो फिर क्यों उनका वेट जो है वो वहीं पे स्टक हो गया है। यानी कि सपोज़ आपने एक्सरसाइज और डाइट स्टार्ट की है और उससे आपका कुछ वज़न आपका कम हो गया, लेकिन उसके बाद वो जाके आगे जाके स्टक हो गया है और उससे वो नीचे नहीं जा रहा, जबकि आप रोज़ाना एक्सरसाइज भी कर रहे हैं और रोज़ाना आप डाइट भी वही ले रहे हैं जो आपको किसी डॉक्टर ने तजवीज़ की है और या किसी जिम के इंस्ट्रक्टर ने आपको तजवीज़ की है, उसके बावजूद आपका वज़न जो है वो स्टक हो गया। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, इसमें मैं आपको बताऊँगी कि ऐसे में हमें क्या करना है। इसमें हमने सबसे पहले ये करना है कि हमने जो डाइट कर रहे थे या जो हम एक्सरसाइज कर रहे थे, हमें इन दोनों चीज़ों को छोड़ देना है। आप कहेंगे बड़ी अजीब सी बात कर रही हो, हम एक्सरसाइज भी कर रहे थे और जिम भी कर रहे थे और वो भी डाइट भी प्लान कर रहे थे, तब नहीं जा रहा, और आप कह रही हैं कि हम इन चीज़ों को छोड़ दें। जो रीज़न है वो मैं आपको बताती हूँ कि जो आपको कहा जा रहा है कि आप अपना डाइट भी वो खानी छोड़ दें। आप कहेंगे कि आपने कह दिया कि जी डाइट भी छोड़ दें और नॉर्मल डाइट पे आ जाएं, जो आपके घर में पक रहा है वही खाएं। हालांकि आप तो पहले बॉयल चीज़ें खा रहे थे, आप प्रोटीन डाइट ले रहे थे और आपने बहुत ज़्यादा अपना ख्याल रखा हुआ था, आप एक्सरसाइज भी कर रहे थे, और मैंने अचानक से आपको सारी चीज़ों से मना कर दिया। उसका रीज़न ये है कि इस वक्त आपको आपका वज़न स्टक हो गया है और डाउन नहीं जा रहा, तो हमें सब कुछ छोड़ देना है। हम एटलीस्ट 1 मंथ तक के लिए हम उसी डाइट पे चले जाएं जो घर में नॉर्मल बन रही है, और जो एक्सरसाइज है उसको भी आप स्टॉप कर दें। तो उससे ये होगा कि हो सकता है कि आप थोड़ा सा पुट ऑन कर लें वजन, ये भी पॉसिबिलिटी है, या मतलब उतना ही रह जाए या आप पुट ऑन भी कर लें। ज़ाहिर बात है अब आप घर की रोटी खानी शुरू कर देंगे, लेकिन वो जंक फूड और उनके ऊपर नहीं चले जाना बिल्कुल भी आपने, लेकिन नॉर्मल डाइट जो घर में बन रही है, आप होल व्हीट ग्रेन की रोटी के और सालन जो नॉर्मल आपके घर में बन रहा है, दाल सब्जी गोश्त, उसके साथ आप रोटी एक मुनासिब हद में ले लें, और साथ ही आप एक्सरसाइज को छोड़ दें। उससे अगर थोड़ी देर के लिए कुछ दिनों के लिए आप पुट ऑन भी कर लेते हैं तो आप परेशान ना हो, क्योंकि सम टाइम जो हम एक्सरसाइजेस कर रहे होते हैं, जो हम ग़िज़ा ले रहे होते हैं, वो हमें सूट नहीं कर रही होती, और वो एक हद तक जाने के बाद आपको पतला करना बंद कर देती है। पतला होने से मुराद कहीं पर भी ये नहीं है कि आपने बिल्कुल जो है बिल्कुल ही आपने स्लीक सा हो जाना है और बिल्कुल ही आपने ढांचा बन जाना है, आप स्केलेटन बन जाए तो आप जो है आपकी बॉडी जो है वो शेप में आ रही है। नहीं, ऐसा नहीं है। आप कभी इस चीज़ को गौर करें कि आप जब 1 किलो चीनी आप समझ लें, आप देखते हैं तो अगर आपने उसको शॉपर में उठाया हुआ है तो वो गोल मटोल सी आपको नज़र आ रही होती है, लेकिन जब आकर आप उसको बॉटल में डाल लेते हैं तो वही पतली सी और लंबी सी वो खूबसूरत शेप में आ जाती है। तो इट मीन्स कि वज़न से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसको हमें अपनी बॉडी को शेप में लेकर आना है, हमने फॉर्म उसकी बेहतर करनी है। अदरवाइज़ अगर पूरे जिस्म पे आपका जिस्म बाकी का सारा पतला हो जाए, लेकिन आपका सिर्फ पेट जो है वो 2 किलो का वज़न जो है उसके ऊपर कहीं पर ज़्यादा हो, तो वो कितना बुरा सा लगेगा ना कि। लेकिन अगर पूरे जिस्म में आपके 2 kg वज़न बढ़ जाता है तो वो इतना बुरा नहीं लगता। इसीलिए इस तरह सपोज अगर मेरे बाजू के ऊपर एक बड़ा सा इधर कोई चीज़ बन जाए तो वो कितनी बुरी सी लगेगी ना, लेकिन अगर वो ही चीज़ मेरे होल बॉडी पे उतना मैस जो है वो पूरे बॉडी पे चला जाता है तो वो चीज़ बुरी नहीं लगेगी। इट मीन्स कि वेट मैटर नहीं करता, आपकी हेल्थ मैटर करती है और आपका फिजिक मैटर करता है, आपकी हाइट और आपका वेट, और ये सारी चीज़ें देख के हम सजेस्ट करते हैं और कि आपको किस तरह का होना चाहिए। और आपकी हेल्थ मैटर करती है कि आपको हेल्दी होना है, हेल्दी होना चाहिए, ये नहीं कि पतले हो जाएं आप और आपको चलने फिरने के भी लाले पड़े हुए हों। तो आपने उसको डाइट को छोड़ देना है 1 महीने के लिए और अपने नॉर्मल खाने पे आ जाना है और एक्सरसाइज भी छोड़ देनी है। उसके बाद आपने दोबारा से स्टार्ट लेना है और अब आपने चेंज एक्सरसाइजेस करनी है और अपनी डाइट का प्लान जो है डॉक्टर से दोबारा से लेना है, क्योंकि डॉक्टर जो है वो पहले कुछ टेस्ट करवाता है, या जो आपका जिम इंस्ट्रक्टर है वो भी आपसे कुछ टेस्ट वगैरह करवाएगा, या वो देखेगा कि आप में किसी चीज़ की डेफिशिएंसी तो नहीं है, तो उसके मुताबिक वो आपको एक डाइट प्लान देता है। तो फिर उसके बाद जब आप देखेंगे कि आप जब दोबारा से करते हैं एक्सरसाइज या डाइट प्लान करते हैं तो उसमें आपकी बॉडी जो है फिर से शेप में आनी शुरू हो जाती है और आपका वजन जो है वो
گریجولی کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. سب سے پہلے تو میں اس کے بارے میں بات کروں گی ڈائٹ کے بارے میں کہ ہم بالکل سادہ کھانا کھائیں, جیسا کہ گھر میں بنا ہوا کھانا ہو, جس میں جنک فوڈ نہ ہو, جس میں یہ پروسیسڈ فوڈ نہ ہو, جس میں ڈبے کی بنی ہوئی چیزیں نہ ہوں, جس میں جو غذا جو بھی کھانا فریج کے بغیر نارمل جگہ پہ رکھنے کے بعد 1 یا 2 دن کے بعد خراب ہو جاتا ہے, اٹ مینس کہ وہ پروسیسڈ ہے, وہ آپ نے بند کرنا ہے. یعنی کہ اس میں ایسے کیمیکلز ڈلے ہوئے ہیں جو اس کھانے کو خراب ہونے سے روک رہے ہیں. تو وہ چیز ہمارے لیے کتنی ہارمفل ہے یہ آپ پھر آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. تو کھانا ہمیشہ تازہ کھائیں, اور ہمیشہ وہی بات ریپیٹڈلی آتی ہے ہر دفعہ کہ اسلام کے مطابق آپ زندگی گزاریں, ہفتے میں 2 یا 1 دفعہ آپ روزہ رکھیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جسم کی اوور آلنگ ہو جاتی ہے. یعنی کہ ہم اگر ہمیں کوئی انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کا کہہ دیتا ہے ہم وہ کر لیتے ہیں, لیکن اگر ہمیں کوئی روزے کا کہتا ہے تو ہمارے سے روزہ نہیں رکھا جا رہا ہوتا. انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ بھی جو ہے وہ روزہ ہی ہے, تو اس میں ہمارے جسم کی پوری اوور آلنگ ہو جاتی ہے. اور ناشتہ آپ کو بادشاہوں کی طرح کھانا چاہیے. دوپہر کا کھانا آپ بے شک اسکپ کر دیں, اور یا لائٹ لے لیں, کوئی لے لیں, سیلڈس وغیرہ لے لیں, اور رات کا کھانا فقیروں کی طرح کھانا چاہیے. اور ہمیشہ جیسے کہ اسلام میں بتایا گیا کہ تھوڑی بھوک رکھ کر کھانا کھائیں, تو اس سے بھی ہمارے جسم کے اندر بہتری آتی ہے, موٹاپا جو ہے ہم سے دور رہتا ہے, اور ہم بہترین طریقے سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. اس کے بعد میں آپ سے کہوں گی کہ کوالٹی آف لائف جو ہے اس کو آپ بہتر بنائیں, کہ ہم نے جتنے بھی سال زندہ رہنا ہے وہ ہم نے کوالٹی آف لائف ہم نے بہتر کرنی ہے, کوانٹٹی آف لائف کو نہیں بہتر کرنا. کہ ہماری عمر ہماری جو ہے 80-90 سال ہو جائے تو چاہے اس میں ہم رگڑ رگڑ کر اپنے آپ کو گھسیٹ رہے ہوں, یا ہم کسی پہ ڈپینڈنٹ ہو جائیں اور ہم بس چلے جا رہے ہیں اپنے آپ کو گھسیٹ رہے ہیں. آپ جب جتنا عرصہ بھی جینا ہے کوالٹی آف لائف کے ساتھ جینے کی کے اوپر آپ کا زور ہونا چاہیے, اور وہ عمر جتنی بھی ہو اللہ تعالیٰ نے ہماری رکھی ہے وہ کوالٹی کے ساتھ جیے. عام علاج اگر آپ کہتے ہیں کہ وزن کو کم کرنا ہے تو اس میں ہے کہ آپ نمک کم کر دیں, چینی کم کر دیں, میدے کا استعمال ختم کر دیں, اور کھانا جو ہے بھوک رکھ کے کھائیں. ویجیٹیبلز جو کچی کھائی جا سکتی ہیں ان کو کچے اس میں کھائیں, انداز میں کھائیں تو زیادہ بہتر ہے. دودھ آپ کو لینا چاہیے, فش لینی چاہیے, وائٹامنس ہیں وہ آپ کو ضروری ہیں آپ کے جسم کے لیے, ان چیزوں کو آپ لیں. نیم گرم پانی جو ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے جسم کے لیے, کیونکہ وہ آپ کے جسم کے درجہ حرارت کے مطابق ہوتا ہے. نیم گرم پانی کو اپنی زندگی میں شامل کریں. صبح اٹھ کر ہلکا سا نیم گرم پانی جو ہے وہ ایٹ لیسٹ 2 گلاس آپ پی لیں, اس کے اندر اسپغول کا چھلکا ڈال کے نیم گرم پانی کر کے اس کو آپ اپنی زندگی میں شامل کریں. جو پریزرویٹو چیزیں ہیں وہ آپ نہ لیں. اور ادویات کے لیے جب بھی آپ ہوں تو وہ آپ ہمیشہ ڈاکٹر کے پاس جا کر ہی آپ لیں. خود اپنے طور پر کسی بھی قسم کی کوئی بھی دوائی پتلا ہونے کے لیے یا کسی بھی مرض کے لیے خود سے مت لیں, ہمیشہ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اور اس کو پوری ہسٹری بتا کے پھر آپ لیں. چاول ابال کر کھائیں. جن چاولوں میں سے پانی ڈرین کر دیا جاتا ہے وہ چاول آپ آسانی سے کھا سکتے ہیں, اور اس کی آپ کو پرمیشن دی جاتی ہے. لیکن جیسے پلاؤ ہو گیا اس کو ہم ریکمینڈ نہیں کرتے, کیونکہ پلاؤ کے اندر وہ پانی اسی میں خشک کرنا پڑتا ہے. لیکن بریانی ہم ریکمینڈ کر دیتے ہیں, یا بوائلڈ چاول ریکمینڈ کر دیتے ہیں. بریانی میں بھی پانی نکل جاتا ہے چاولوں میں سے, تو وہ اس میں اتنا اسٹارچ نہیں رہتا کہ وہ آپ کو موٹا کر سکیں. ہمیں سب سے پہلے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے کچن سے ہی اپنے علاج ڈھونڈیں. جتنی بھی بیماریاں ہیں ان سب کے علاج ہماری کچن میں ہی موجود ہوتے ہیں. ہمیں باہر جا کر مہنگے علاج کروانے کے لیے یا مہنگی چیزیں خرید کے کھانے کے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے کچن سے ہی چیزوں کو پہلے ڈھونڈیں اور وہاں سے ہی ہم اسٹارٹ لیں. جیسے اسپغول ہو گیا, جیسے ساگودانہ ہو گیا, جیسے چیا سیڈز ہو گئے, تخم مرنگا ہو گیا, یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے لیے بہترین ہیں. ہم ان کی طرف پہلے راغب ہوں, اپنے آپ کو راغب کریں, ہم ان چیزوں کی طرف آئیں. گرم پانی پئیں, قہوہ ہر گھر میں موجود ہوتا ہے, قہوہ ہر کھانے کے بعد قہوہ پئیں. اور اپنی نیند جو ہے وہ ضرور پوری کریں. 8 گھنٹے کی نیند میرے ہر سیشن میں ایک ہی بات ہوتی ہے کہ نیند کو جو ہے پورا کیا جائے. اور کبھی کبھار روزہ جو ہے وہ ضرور رکھیں. اور میرا نمبر سلائڈ پہ چل رہا ہوگا, اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہیں تو آپ میرے سے سوال موبائل پہ بھی واٹس ایپ پہ بھی کر سکتے ہیں, اور اگر کمنٹ میں جا کر آپ کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پر بھی میں آپ کو جواب دوں گی. اس کے ساتھ ہی آج کا سیگمنٹ ختم کرتے ہیں, لیکن 2-3
इंशाल्लाह ताला इसी के ऊपर, ओबेसिटी के ऊपर, क्योंकि ये हमारे हर घर का मसला है, हर औरत का मसला है, हर आदमी का मसला है, तो इसके ऊपर 1-2 सेशंस इंशाल्लाह ताला और करूँगी। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।